किसी दूर दराज गांव में 4 भाई रहते थे, जिनकी शोहरत उनकी बेवकूफ़ी की वजह से पूरे इलाके में फैल चुकी थी। बड़े भाई का नाम रशीद, दूसरे का मजीद, तीसरे का हमीद और सबसे छोटे का सईद था। ये चारों भाई नेक दिल और मेहनती थे, मगर उनकी अक्ल पर पर्दा पड़ा हुआ था। उनका हर फैसला और हर काम ऐसा होता कि गांव वाले या तो हंसते हंसते लौट पोट हो जाते या सर पकड़कर बैठ जाते। एक दिन उनके वालिद ने सोचा कि इन्हें कुछ काम पर लगा देना चाहिए ताकि वो अपनी जिंदगी सुधार सकें। इन्होंने बेटों को बल्ला कर कहा, बेटा, दुनिया में कामयाबी हासिल करने के लिए अक्ल और समझदारी जरूरी है, मगर तुम चारों को कोई ना कोई काम सीखना होगा। चारों भाइयों ने एक दूसरे की तरफ देखा और फिर एक साथ बोले, अब्बा जी, हमें काम पर भेज दें, हम साबित कर देंगे कि हम बेवकूफ नहीं। वालिद ने मुस्कुरा कर कहा, अच्छा, मैं तुम्हें अलग अलग जगहों पर काम के लिए भेजता हूँ। जो सबसे ज्यादा कामयाब हुआ, वही हमारा वारिस होगा। ये सुनकर चारों भाई पुरजोश हो गए और अलग अलग अपनी किस्मत आजमाने निकल पड़े। सबसे बड़े भाई रशीद ने फैसला किया कि वो तिजारत करेगा। इसने अपनी वालिदा से कुछ दिरहम लिए और करीबी शहर की तरफ चल पड़ा। रास्ते में उसे एक शख्स मिला जो मकड़ी का जाला बेच रहा था। रशीद ने हैरानी से पूछा, ये क्या चीज है? दुकानदार ने चालाकी से कहा, ये जाला बहुत कीमती है। बादशाह इससे अपने खजाने की हिफाजत करता है। रशीद सोच में पड़ गया, फिर बोला, अगर बादशाह खजाने की हिफाजत के लिए उसे इस्तेमाल करता है, तो मैं भी उसे खरीद लेता हूँ। उसने अपने सारे दिरहम देकर मकड़ी का जाला खरीद लिया और खुशी खुशी घर वापस आ गया। जब उसके वालिद ने पूछा कि वो क्या लेकर आया है, तो उसने फख्र से कहा, अब्बा जी, मैंने बादशाहों की हिफाजत का राज खरीद लिया है। वालिद ने जाला देखा और अपना सर पकड़ लिया, मगर रशीद मुतमईन था कि इसने बेहतरीन तिजारत की है। दूसरा भाई मजीद खेती बाड़ी करने का शौकीन था, मगर उसमें भी बेवकूफ़ी की इंतहा थी। उसने अपने वालिद से बीज खरीदने के पैसे लिए और बाजार चला गया। रास्ते में उसे एक शख्स मिला जो इबली हुई दाल बेच रहा था। मजीद ने पूछा, ये क्या है? दुकानदार ने मजाक में कहा, ये खास कस्म के बीज हैं, जो जमीन में डालने के बाद फौरन दरख्त बन जाते हैं। मजीद ने खुशी से सारे पैसे दे दिए और दाल खरीद कर खेत में बो दी। कई दिन तक पानी देता रहा और हर रोज जमीन को देखता कि पौधे निकले या नहीं। जब कुछ ना हुआ, तो वो अपने वालिद के पास गया और बोला, अब्बा जी, लगता है जमीन बीमार हो गई है, क्योंकि मेरे बीज उग नहीं रहे। वालिद ने जब सुना कि इसने इबली हुई दाल जमीन में बोई है, तो वो अपना सर पेटने लगा, मगर मजीद अब भी पर उम्मीद था कि इसकी फसल एक दिन जरूर उगेगी। तीसरा भाई हमीद जानवरों का कारोबार करना चाहता था, मगर इसकी बेवकूफ़ी का कोई जवाब नहीं था। उसने एक पुराना गधा खरीदा और सोचा कि उसे खास तरबियत देकर कीमती बना देगा। हमीद ने गधे को कई दिन तक सिर्फ पानी पिलाया और खाने के लिए कुछ ना दिया। गांव वालों ने पूछा, तुम गधे को खाना क्यों नहीं देते? हमीद फखरी अंदाज में बोला, मैं उसे बगैर खाए जिंदा रहना सिखा रहा हूँ, ताकि जब मैं उसे बादशाह को बेचूं तो वो बहुत कीमती साबित हो। लेकिन चंद दिन बाद गधा कमजोरी के बाइस मर गया। हमीद ने अफसोस से कहा, हाय, मैं अपनी तहकीक मुकम्मल करने के करीब था कि ये बेसब्रा निकल गया। सबसे छोटा भाई सईद ने सोचा कि वो नौकरी करेगा। वो एक रईस के पास पहुंचा, जिसे तालाब में मेंढकों की गिनती के लिए किसी शख्स की जरूरत थी। सईद ने फख्र से कहा, ये काम मैं बेहतरीन अंदाज में करूंगा। पूरा दिन वो तालाब के किनारे बैठा मेंढकों की गिनती करता, मगर जैसे ही कोई मेंढक कौदता, वो गिनती भूल जाता। आखिरकार रईस ने उसे नौकरी से निकाल दिया, मगर सईद को अब भी यकीन था कि वो बहुत काबिल था। जब चारों भाई वापस अपने वालिद के पास पहुंचे, तो सबने अपने कारनामे सुनाए।
والد اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گیا اور سوچنے لگا کہ اس سے زیادہ نالائق بیٹے کسی کے نہیں ہو سکتے۔ مگر قسمت کی بات دیکھیے، ایک دن بادشاہ کے خزانے میں چور گھس آئے۔ رشید نے مکڑی کا جالا وہاں لگایا اور چور اس میں پھنس گئے۔ بادشاہ بہت خوش ہوا اور اسے ستارہ ستارہ محافظ خزانہ بنا دیا۔ رشید، جس نے مکڑی کا جالا خرید کر سب کو حیران کر دیا تھا، اچانک بادشاہ کے محل میں مشہور ہو گیا۔ ہوا یوں کہ ایک رات محل کے خزانے میں چور گھس آئے، مگر رشید نے وہی جالا وہاں لگا دیا تھا۔ چور جال میں پھنس گئے اور شور مچانے لگے۔ سپاہیوں نے انہیں پکڑ لیا اور بادشاہ حیران رہ گیا کہ کس طرح ایک معمولی جال نے خزانے کو بچا لیا۔ اس نے فوراً رشید کو دربار میں بلایا اور پوچھا، یہ ترکیب تمہیں کہاں سے ملی؟ رشید نے فخری انداز میں کہا، حضور، میں نے اسے قیمتی خزانہ سمجھ کر خریدا تھا، اور دیکھیں، اس نے آپ کے اصل خزانے کو بچا لیا۔ بادشاہ خوش ہو کر رشید کو محافظ خزانہ مقرر کر دیا اور انعام میں اسے سونے کی تھیلی دے دی۔ رشید اپنی عقل مندی پر بے حد خوش تھا۔ مجید، جس نے ابلی ہوئی دال زمین میں بو دی تھی، مایوس تھا کہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ مگر قسمت کا کھیل دیکھیے، چند دن بعد بادشاہ کے درباریوں کو اس علاقے میں ایک نیا قلعہ بنانے کے لیے زمین کا انتخاب کرنا تھا۔ جب وہ مجید کے کھیت میں پہنچے تو وہاں اتنی زیادہ نمی اور نرمی تھی کہ انہیں لگا یہ زمین تعمیر کے لیے بہترین ہوگی۔ بادشاہ کے سپاہیوں نے مجید سے زمین خریدنے کی پیشکش کی اور مجید نے بغیر سوچے زمین بیچ دی۔ یوں جس زمین میں ابلی ہوئی دال اگانے کی کوشش کی گئی تھی، وہ قلعے کی تعمیر کے لیے منتخب ہو گئی اور مجید کو ایک بڑی رقم مل گئی۔ حمید، جس نے گدھے کو بغیر کھانے کے زندہ رکھنے کی کوشش کی تھی، گاؤں کے سب سے بڑے مذاق کا نشانہ بن چکا تھا۔ مگر قسمت نے یہاں بھی اس کا ساتھ دیا۔ ہوا یوں کہ بادشاہ کے محل میں ایک مصور آیا جو دنیا کے سب سے صبر والے گدھے کی تصویر بنانا چاہتا تھا۔ کسی نے مذاق میں بادشاہ کو حمید کے گدھے کی کہانی سنا دی۔ بادشاہ نے فوراً حمید کو دربار میں بلایا اور کہا، ہمیں وہ گدھا دکھاؤ جو بغیر کھائے زندہ رہ سکتا تھا۔ حمید گھبرا گیا اور بولا، بادشاہ سلامت۔ وہ بے صبرا نکلا اور مر گیا، ورنہ میں اسے امر کر دیتا۔ بادشاہ اس کی بات پر خوب ہنسا اور بولا، تمہاری بے وقوفی بہت نایاب ہے، تمہیں انعام ملنا چاہیے۔ یوں حمید کو محل میں مسخرہ رکھ لیا گیا اور اسے اچھی تنخواہ ملنے لگی۔ سعید، جو مینڈک گننے میں ناکام ہو گیا تھا، اب بھی بے روزگار تھا۔ مگر ایک دن بادشاہ نے اعلان کیا کہ وہ اپنی جھیل میں موجود مینڈکوں کی تعداد جاننا چاہتا ہے تاکہ وہاں ایک پل بنایا جا سکے۔ سعید فوراً محل پہنچا اور کہا، بادشاہ سلامت، میں اس کام کا ماہر ہوں۔ بادشاہ نے اسے ایک تھیلی دی اور کہا، اگر تم صحیح تعداد بتا دو تو تمہیں انعام ملے گا۔ سعید نے پورے اعتماد کے ساتھ آنکھیں بند کیں، تالاب کی طرف اشارہ کیا اور بولا، یہاں 1203 مینڈک ہیں۔ بادشاہ نے سپاہیوں کو گننے کا حکم دیا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ تعداد واقعی تقریباً اتنی تھی۔ چاروں بھائی، جو اپنی بے وقوفی کی وجہ سے گاؤں میں مشہور تھے، آخرکار قسمت کے کھیل میں کامیاب ہو گئے۔ رشید محافظ خزانہ بن گیا، حالانکہ اس نے مکڑی کا جالا خزانے کی حفاظت کے لیے خریدا تھا۔ مجید نے اپنی بیکار زمین بیچ کر دولت کمائی، حالانکہ اس نے وہاں ابلی ہوئی دال اگانے کی کوشش کی تھی۔ حمید بادشاہ کا درباری مسخرہ بن گیا، کیونکہ اس کے گدھے کی کہانی ہر کسی کو ہنسانے لگی۔ سعید نے بادشاہ کے سامنے اتنی اعتماد سے مینڈکوں کی تعداد بتائی کہ وہ بھی قائل ہو گیا اور یوں اسے درباری مشیر بنا دیا گیا۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ کبھی کبھی قسمت بے وقوفوں پر بھی مہربان ہو جاتی ہے۔ زندگی میں کامیابی ہمیشہ عقل سے نہیں، بلکہ کبھی کبھار قسمت، موقع اور اعتماد سے بھی حاصل کی جا سکتی ہے۔ بے وقوفی اور عقلمندی کے درمیان کبھی کبھی صرف ایک اچھا موقع فرق ڈال سکتا ہے۔
यूं चारों बेवकूफ भाई कामयाब हो गए, मगर वो अपनी बेवकूफियों से कभी बाज ना आए।